बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं मरीम शेख। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, एक मुफ्ती साहब, वो मुफ्ती साहब जिन्होंने आज से 5 साल पहले खान साहब और बुशरा बीबी का निकाह पढ़ाया था। 5 साल हो गए इस बात को। वो मुफ्ती साहब आते हैं, आके कहते हैं कि जी जनाब, जो निकाह मैंने पढ़ाया था, जब निकाह मैंने पढ़ाया था उस वक्त बुशरा बीबी अपनी इद्दत में थी। इद्दत में क्योंकि वो पहले से शादीशुदा है, उनके बच्चे भी हैं मिकाइल फैमिली के साथ। तो उन्होंने कहा कि जी वो उस वक्त उनकी इद्दत में थी। 5 साल बाद बुशरा बीबी ने, हमने उसको इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा, पुराना इंटरव्यू, उन्होंने कहा कि जब वो घर से निकली तो तब उनकी इद्दत के दिन पूरे हो चुके थे। आखिर 5 साल बाद मुफ्ती साहब को क्या याद आया? 5 साल बाद मुफ्ती साहब को अचानक से कैसे याद आया? मुफ्ती साहब का बयान और बुशरा बीबी का बयान जो है वो मैं दोनों आपके साथ शेयर करूँगी। ये वीडियो जो है वो चलेगी, वो आप गौर से सुनिएगा, फिर इस पर तफसीलन बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 जनवरी 2018 का किस्सा है। जनाब इमरान खान साहब ने अपने निकाह के लिए यहाँ से लाहौर का सफ़र किया और मैं भी उनके हमरा ही था। वहाँ पर डिफेंस के इलाके में पहुँचे और बुशरा बीबी साहिबा के साथ जो ख़वातीन उस घर में मौजूद थीं, हमने उनसे पूछा कि निकाह के लिए जो शरई तकाज़े होते हैं उसके मुताबिक सब कुछ हो चुका, उन्होंने कहा हो चुका। तो मैंने उनका निकाह बुशरा बीबी से पढ़ा दिया। उसके बाद मैं अपने घर वापस आ गया और मैं मोहम्मद सईद खान, मोहम्मद हनीफ खान साहब का बेटा ही बोल रहा हूँ। और फिर दीगर ज़राए से भी और मीडिया से भी मालूम हुआ कि जो मुझसे कहा गया था वो दुरुस्त नहीं था, तो शरई एतबार से ये निकाह फासिद हुआ। तो अल्लाह ताला का खौफ और जवाबदेही का एहसास, मैंने उसके तहत इन दोनों हज़रात को बुलाया और फिर इनका निकाह दोबारा हुआ। और वो तकरीबन याद पड़ता है कि 1 माह के बाद हुआ और उसमें भी जुल्फी बुखारी साहब मोहतरम वो गवाह थे और आन चौधरी साहब उसके गवाह थे। तो जी नाज़रीन इकराम, पूरे 5 साल बाद मुफ्ती साहब उठते हैं, आते हैं और अपना बयान जारी कर देते हैं, फतवा लगा देते हैं कि जी उस टाइम वो इद्दत में थी। तो मेरी बात सुने, जब वो इद्दत में थी तो आपने उनका निकाह उस वक्त क्यों पढ़ाया? पहली बात। दूसरी बात, पूरे 5 साल बाद आपको याद आया कि यार मैंने वो निकाह पढ़ाया था, तो वो तो बीबी जो है वो तो इद्दत में थी। ओहो, ये तो मुझसे गलती हो गई। आपको लगता है कि आप आवाम को पागल समझते हैं? आपको लगता है कि आप लोग उठ के कुछ भी कहेंगे आवाम उसको मान लेगी? मतलब कि अगर वो इद्दत में थी तो पहले तो आप जवाब देना कि भाई आपको पता था कि वो इद्दत में है, तो आपने निकाह क्यों पढ़ाया? अब तभी फतवा जारी करते, अब तभी उनको बास करते कि भाई ये निकाह जो है वो नहीं हो सकता। फ़िलहाल इस्लाम के मुताबिक आप इद्दत में हैं, आप अपनी इद्दत पूरी करेंगी तो ही आपका निकाह होगा, तो ही आपका निकाह वाजिब होगा, उससे पहले आपका निकाह नहीं हो सकता। मतलब कि आप 5 साल बाद उठ के आते हैं और आकर जो है वो फतवा जारी कर देते हैं और एक वीडियो बना देते हैं कि जनाब मैंने जो है वो जब इनका निकाह पढ़ाया तो तब वो इद्दत में थी। ऐसा कहीं नहीं होता जनाब। अब आवाम जाग चुकी है, आपको क्यों नज़र नहीं आता? 5 साल बाद आप उठ के आके फतवा जारी कर रहे हैं कि जी वो निकाह मैंने पढ़ाया था तो वो इद्दत में थी। खैर, इसी तरह के एक मुफ्ती साहब थे, मौलाना साहब थे बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में। तो जब बेनज़ीर भुट्टो का हुआ था, निकाह हुआ था, तब उनको भी बड़े अरसे बाद याद आया था इसी तरह से कि जनाब मैंने जो है वो एक निकाह पढ़ाया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का, और वो जी उनका तो ये मसला था तो वो मसला था। उन्होंने भी इसी तरह से फतवा जारी कर दिया था। मतलब कि आपको उसी टाइम क्यों नहीं याद आता? मौलाना साहब बताएं ना, आपको उस टाइम क्यों नहीं याद आया जब आप निकाह पढ़ा रहे थे? तब आपको बिल्कुल नहीं आता कि जनाब बुशरा बीबी जो है वो इद्दत में है और मैं इस तरह से इनका जो है निकाह पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे तो ये निकाह नहीं पढ़ाना चाहिए। आपको दूसरी टाइम रोक देना चाहिए था, आपको तो कहना ही नहीं चाहिए था कि चलाएं निकाह पढ़ाते हैं, चले आप अहल हैं निकाह के लिए। क्योंकि जब औरत अपने खावंद से तलाक लेती है या खुला लेती है या उसको तलाक हो जाती है, तब इद्दत जो होती है वो
کرنی پڑتی ہے 3 مہینے سے کچھ دن اوپر کی، لیکن جب اس کا خاوند مر جاتا ہے، وفات پا جاتا ہے، تو اس کی عدت وہ کرتی ہے 4.25 مہینے کی، اور عدت کے دوران وہ کسی بھی دوسرے مرد سے نکاح نہیں کر سکتی، یہ ہمارا اسلام کہتا ہے۔ لیکن ہمارے جو مفتی صاحب تھے، جن کو اب 5 سال بعد یاد آیا کہ یار مجھے اس پہ فتویٰ جاری کرنا چاہیے، مجھے اس پہ جو ہے وہ بیان ریکارڈ کروانا چاہیے، مجھے اس پہ بات کرنی چاہیے، مجھے جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے، اور عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کو ایک بار پھر سے جو ہے وہ ذلیل رسوا کرنا چاہیے۔ تو میری سن لے بات مفتی صاحب، اللہ تعالیٰ جسے عزت دیتا ہے اسے آپ جیسے بندے ذلت نہیں دے سکتے، کیونکہ عزت دینا اور ذلت دینا میرے خدا کے ہاتھ میں، یہ اس کا فرمان ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ جسے چاہے عزت سے نوازتا ہے اور وہ جسے چاہے ذلت سے نوازتا ہے۔ آپ جو ہے وہ 5 سال بعد اٹھ کے آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے جو ہے وہ نکاح پڑھایا تھا، تو اس میں یہ ہے، تو وہ ہے، تو بلائیں پہ، مطلب کہ آپ نے عمران خان صاحب کو ڈیگریڈ کرنے کا، ان کو نیچا دکھانے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا۔ آپ کہتے ہیں کہ بس کسی طرح سے ان کو جو ہے وہ لوگوں کو ان کو کسی طرح سے عوام کی نظروں سے گرایا جائے، کیونکہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ ان کی مقبولیت اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ برداشت ہی نہیں ہو رہی کہ یار ایک لیڈر جو مطلب کہ جو اتنے کم عرصے میں اتنا مقبول کیسے ہو گیا، اور آپ لوگ جنہوں نے اتنا اپنی پوری زندگی وقف کر دی سیاست میں، اور اینڈ آپ کا کیا ہے؟ صرف آپ لوگوں کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے، آپ لوگوں کی اپنی کچھ نااہلیوں کی وجہ سے۔ میں کیا کہوں اس کو؟ مطلب کہ اگر عمران خان کو ہٹا کر شہباز شریف صاحب کو ووٹنگ ہوئی تھی، شہباز شریف صاحب کو جو ہے اقتدار میں لایا گیا تھا، تو وہ صرف اسی لیے لایا گیا تھا کیونکہ لوگوں کو بہت اعتماد تھا ان پہ، لوگوں کو اوور کانفیڈنس تھا ان پہ۔ ان کو لگتا تھا کہ نہیں یار، اگر عمران خان اتنی مہنگائی کر گیا یا عمران خان نے جو بھی ملک کا حال کر دیا ہے سو کر دیا ہے، شہباز شریف آ کے سنبھال لے گا، شہباز شریف جو ہے وہ آ کے معاملات سالو آؤٹ کروا دے گا، شہباز شریف جو ہے وہ آئیں گے اور ملک جو ہے وہ ایک بار پھر سے جو ہے وہ مہنگائی کم ہوگی، غریب کی سنی جائے گی۔ لیکن شہباز شریف صاحب آئے اور شہباز شریف نے مہنگائی دگنی چگنی بلکہ اس سے بھی زیادہ کر دی۔ جو پیٹرول تھا وہ 140 45 یا 150 یا 160 لیٹر بھی تھا، 160 روپے لیٹر، وہی پیٹرول اب 300 روپے لیٹر میں پہنچ گیا ہے۔ آٹے کے لیے دیکھ لیں آپ لوگوں کا کیا حال ہو رہا ہے، عوام بیچاری رل رہی ہے۔ پچھلے سال میں سن رہی تھی، یہ بیان سن رہی تھی کہ پچھلے سال جو ہوتا ہے فطرانہ ہوتا ہے عید کا، جو ہم نکالتے ہیں صدقہ اور فطرانہ نکالتے ہیں، وہ گندم جو ہے اس کے حساب سے 150 روپے تھا۔ کتنا؟ 150 روپے پچھلے سال، اور اس سال وہی فطرانہ گندم کے حساب سے 320 روپے۔ اب خود حساب لگائیں گندم کی قیمت کہاں سے کہاں تک گئی ہے، مطلب کہ 320 روپے ہے، اور پھر بھی عوام کو نہیں مل رہی، کوئی چیز نہیں مل رہی۔ آلو جو ہے وہ جو ہے آپ کی پہنچ سے بالکل باہر ہے، جو رمضان میں بالکل 20-25 روپے کلو ملا کرتے تھے، وہ آج 60-70 روپے کلو ملتا ہے۔ عوام جو گھی مطلب کہ آپ کچھ بھی نہیں لے سکتے ہو نا، مطلب کہ عوام بیچاری غریب عوام کی کمر توڑ کے رکھ دیا آپ لوگوں نے۔ آپ نے کہا کہ پھر آپ کو اس چیز کا بھی خوف ہے، واقعی آپ کو اس چیز کا خوف ہے کہ آپ لوگوں نے اعتماد توڑا ہے عوام کا، آپ لوگوں نے ان کے یقین کو توڑا ہے، تو آپ لوگوں کو یہ نظر آتا ہے کہ آپ پبلک آپ پہ یقین نہیں کریں گے، اس لیے آپ ڈرتے ہیں الیکشن سے، اس لیے آپ جو ہے وہ مفتی صاحب جو آ کے وہ 5 سال بعد ان کو یاد آتا ہے کہ جی وہ عدت میں تھی تو میں نے ان کا نکاح پڑھایا، اس لیے آپ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم فل کورٹ کے بینچ کو مانیں گے، ہم ریفرنسز ظاہر کریں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ اس لیے رانا ثناء اللہ صاحب بار بار کہتے ہیں کہ جی اگر عمران خان صاحب کا یہی رویہ رہا تو الیکشن اکتوبر میں بھی نہیں ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔